नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। साथ तबीय कॉलेज की तरफ से वीडियोस और असबाक के सिलसिला जारी है। मुझे अक्सर आमिलीन हजरात या जो हमारी आमिलीन की क्लास में तलबा आते हैं या पुराने संजीदा किस्म के बाबे किस्म के आमिलीन जब मेरी किताबों को पढ़ते हैं, कुछ आमाल होते हैं, उनमें 2-3 किस्म के सवालात मुझसे किए जाते हैं कि जनाब अमल करते करते तो जिंदगी गुजर गई है, आपका अगर कोई मुजर्रब अमल है वो मुझे बता, आपका कोई बेखता अमल है वो आप मुझे बता, कोई मुझे ऐसा अमल बता दें जो आपको असातिज़ा से पहुंचा हो और आपने उसे बेधड़क इस्तेमाल किया, उसमें जादू, जिन्नात, हुब बुग़्ज़, बंदिश, कारोबार और वगैरह वगैरह बेशुमार किस्म के वो अक़साम आ जाती हैं। फिर कुछ लोग सवाल करते हैं, आपकी फलां किताब में एक लफ्ज़ है, इसका माना क्या है? फलां अमल है, इसकी शरई हैसियत क्या है? ये रोज़मर्रा सवालों के जो है ना तांते हैं जो बंधे रहते हैं। अब मैं आपको कोशिश करूंगा, इफ्तारी का वक़्त हुआ चाहता है कि मैं आपको मुख्तसर अंदाज में इन सब चीज़ों का जवाब दूं। जो लोग अमलियात की शरई हैसियत या शरई जवाज़ तलाश करते हैं, वो अमलियात में कदम मत रखें। अमलियात की शराइत और अमलियात की दुनिया ऐसी दुनिया है, वो आपके एतक़ादात, वो आपके मामलात और आपकी लगी बंधी रिवायात से मुतसादिम होते हैं। इसलिए इसे एक तरफ रखें, शरीयत और अमलियात। शरीयत का अपना एक मकाम है, अमलियात की अपनी एक दुनिया है। दूसरी बात यह है कि बहुत सारे अल्फाज गैर मानूस अमलियात में आते हैं, बिलखुसूस जहाँ तौकील की जाती है, जहाँ पर इबारतें बनाई जाती हैं, जहाँ अज़ाइम तरतीब दिए जाते हैं, वो बहुत सारी चीज़ें गैर मानूस होती है। वो आमिल उन्हें खुद पैदा करता है, खुद जनरेट करता है, उन्हें खुद बनाता है। मसला बहुत सारे मुवक्किल होते हैं, अब उन्हें वो इबारत का हिस्सा बना दिया जाता है, या खुद्दामू फलां ईलू, फलां यूशु, फलां तीशु वगैरह वगैरह, अजीब फलां किसी का नाम लिया, उसके बाद ये बेहक़ी अल्लाहु समद, बेहक़ी या हय्यु या क़य्यूम वगैरह वगैरह। देखिए, जो ये मुवक्किलात होते हैं, ये किसी कुरान हदीस किसी किताब की बात नहीं होती। मसलन मेरा नाम है मोहम्मद यूनुस। मोहम्मद को तबर्रुकन आप एक तरफ कर दें, मेरा लफ्ज़ जो मेरी माँ ने, मेरे वालिदैन ने मेरा नाम रखा वो था यूनुस। मोहम्मद बतौर तबर्रुक, शाहिद मेरा लक़ब है या जो भी कुछ लगा। अब मेरा नाम बनता है मोहम्मद यूनुस शाहिद। लफ्ज़ जो है वो है यूनुस। अब या के बने 10, वाव के बने 6, कितने बन गए? 16। अब नून के 50 और सीन के 60, 50 और 60 110 और 16 126 बने। अब 26 जो है 126 का हम मुवक्किल बनाते हैं। कोई आदमी मेरे लिए कोई अमल तैयार करता है, उसका हम मुवक्किल बनाते हैं। पहले हम लेंगे काफ को, उसका अदद 100 है। उसके बाद नीचे आते हैं, फिर है 20। पहला लफ्ज आ गया काफ 100, फिर आ गया 20, वो आ गया कली काफ छोटा काफ 20 हो गया। अब आ गया 6 किसका था? वाव का। अब लफ्ज बना काकूल, यानी 100 उसके, 20 इसके, 6 इसके। ये 3 लफ्ज बने जो मेरे अदद की नुमाइंदगी कर रहे थे। अब मैं इससे अलवी मुवक्किल बनाना चाहता हूं तो इससे लिखूंगा ईल। ईल के 41 अदद होते हैं। अब मैं लिखूंगा, अब
میں نے ایل جس سے ہم 41 کا عدد لیتے ہیں، الف کا 1، لام یا کے 10 11 ہو گئے، اور لام کے 30 ایل کے 41 ہو گئے۔ اب میرا جو لفظ موکل بنا تھا وہ ققول، ققو وائلو، ققو وائلو، یہ میرا موکل بنا۔ اب ققو وائل یہ کسی حدیث یا کسی قرآن کی آیات یا کسی کتاب یا کسی، یہ خود میں نے بنایا ہے۔ ایسے ہی جب آپ کسی بھی اس کو بنائیں گے، آپ اس کا معنی تلا اتفاقاً کوئی مل گیا تو مل گیا، ان کے کوئی معنی نہیں ہوتے۔ آپ بات سمجھیے، شرعی کی عملیات کی شرعی حیثیت وہ میں نے بتا دی۔ یہ جو غیر مانوس لفظ ہوتے ہیں، مثلا ایک حضرت علی سے شیعہ راویوں کے نزدیک ایک دعا ہے، پتہ نہیں دعائے جمل ہے یا کوئی ایسی کوئی دعا ہے، ابھی میرے ذہن میں نہ ہو۔ اس میں جو پہلا لفظ ہے یا کنوش، اب اس پوری دعا کا معنی پتہ ہے۔ کنوش کیا ہے اس کا نہ تو عربی لغت میں ہے نہ کسی شاعر کی اس میں ہے، بس یہ وہ لفظ ہے۔ اب یہ راوی نے یا جس نے بھی وہ ایڈ کیا ہے اسے پتہ ہے کہ اس سے کیا وہ مراد لیتا ہے، کہ آپ کا کوئی مجرب عمل ہو اور آپ بے خطا قسم کا عمل ہو وہ مجھے دے۔ میں ان کو یہی جواب دیتا ہوں، بھائی جو میں نے اپنی کتابوں میں نے 10-20 عملیات پر کتابیں لکھی ہیں اور الحمدللہ پورا شرح صدر سے لکھی ہے۔ یہ نہیں کہ میں نے بہت ساری عملیاتی کتابوں کی مدد لی ہیں، بہت ساری لوگوں کی مدد لی ہیں، بہت سارے لوگوں سے سن کے بھی اعمال لکھے ہیں، خود بھی تجربات کیے ہیں، تو اس میں بہت سارے اعمال ایسے ہیں۔ میرا طریقہ عمل یہ ہوتا ہے کہ میں کتاب کو دیکھتا ہوں یا کسی عمل کو دیکھتا ہوں، اگر ضرورت پڑے جہاں میں مطمئن ہو جاتا ہاں یہ عمل ہے جو مجرب ہوگا یا میرا کام دے گا، بس وہ میں کر گزرتا ہوں، اور اس کے نتائج بھی ایسے ہی سامنے آتے ہیں جو میں نے سوچے ہوتے ہیں، جن کو میرا ذہن تسلیم کرتا۔ اب ان 3 چیزوں کا جواب مل گیا آپ کو۔ مسئلہ یہ ہے کہ عاملین عملیات کو صرف تسمیہ گیڑنے کے لیے، تعداد پوری کرنے کے لیے، وظائف چلوں کی جی حضوری کے لیے وہ اتنا ہی سمجھتے ہیں۔ اب ایک آدمی کہتا ہے، کسی نے وہ لکھ لیا کہ سورہ مزمل کو روزانہ آپ نے 110 دفعہ پڑھنا ہے، جی اس کے یہ اثرات ہیں۔ اب آپ پڑھ رہے ہیں، اب سورہ مزمل کو 110 دفعہ یا سورہ بقرہ کو دن میں 4 دفعہ 10 دفعہ 21 دفعہ پڑھنا عجیب بات ہے۔ اب جب آپ پڑھ لیتے ہیں آپ کو مطلوبہ نتائج نہیں ملتے، خدا نخواستہ، تو آپ کیا کہیں گے؟ یار میں عامل نہیں ہوں، وگرنہ جتنا میں نے عمل کیا ہے نا یہ کام ہو جانا تھا۔ میں نے سورہ بقرہ کا بھی کیا، مزمل کا بھی کیا، یاسین کا بھی کیا، سورہ دہر کا بھی کیا، میں نے تبت یدا کا بھی، تو سب کا کیا، لیکن اب پتہ نہیں ہے میں استعمال کیسے۔ تو اس کے لیے بھائی ہم جو موجود ہیں، ساتھ طبیہ کالج موجود ہے، قاری محمد یونس شاہد میو موجود ہے، یہ بتائے گا کہ آپ نے عملیات سے کام کیسے لینا۔ آپ کے پاس تلوار بھی ہے، بھالا بھی ہے، نیزہ بھی ہے، آپ کے پاس بندوق بھی ہے، آپ کے پاس جدید قسم کی ٹیکنالوجی کے ہتھیار بھی ہیں، چلانا نہیں آتا، ہمت نہیں ہے، تو وہ آپ کے لیے وبال جان ہے۔ چلانا آئے تو ایک گلیل ہی ہو نا، 2 ربڑے اور ایک وہ، اور اسی سے آپ شکار کر لیں۔ بس آج کا اتنا ہی کافی ہے، افطاری کا وقت ہو رہا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کے روزوں کو قبول فرمائے۔ وما علیہ